निकलो पाकिस्तान की खातिर। मुल्क भर में आम इंतखाबात के लिए पोलिंग जारी। वोटर्स असल शनाख्ती कार्ड दिखाकर शाम 5 बजे तक हक के राय दही इस्तेमाल कर सकते हैं। वोटर्स का जोश खरोश काबिल दीद। लाहौर के बेशतर पोलिंग स्टेशन पर वोटर्स की कतारें। पेशावर में बुजुर्ग शहरी वोट डालने पहुंच गए। नौशहर फिरोज में दुल्हन ने वोट कास्ट किया। इंतखाबात के नताइज के लिए इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ करवाया गया, जो इंटरनेट न होने पर भी काम कर सकेगा। प्रिजाइडिंग अफसरान रात 2 बजे तक आरोज को नताइज जारी करने के पाबंद हैं। गैर मुल्की मुबस्सिरीन ने इस्लामाबाद में मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों का दौरा किया। मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस मुतासिर, मोबाइल सर्विस आर्जी तौर पर मुअत्तल। वजारत दाखिला के मुताबिक दहशत गर्दी के वाकयात के बाइस कीमती जानों का ज़िया हुआ। अमन अमान कायम रखने और मुमकिना खतरात से निपटने के लिए हिफाजती इकदाम नागुज़ीर हैं। मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल होने के बाइस शहरी 8300 पर बज़रिया SMS अपने वोट की मालूमात हासिल करने से कासिर हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मोबाइल सर्विस फौरी बहाल करने का मुतालबा। कहा, पार्टी को इलेक्शन कमीशन और अदालतों से रुजू करने का कह दिया है। हम कॉन्फिडेंट भी हैं और इलेक्शन फ्री एंड फेयर होंगे। मैंने तो टीवी पे ही टिकर चलते देखा है। रात को तो कहा गया था कि मोबाइल सर्विस जारी रहेगी, लेकिन हमारा सिस्टम इस पे डिपेंडेंट नहीं है। हम बड़ी दफ़ा क्लियर कर चुके हैं कि हमारा सिस्टम इंटरनेट डिपेंडेंट नहीं है। अमन अमान कायम करने वाले इदारों ने इंटरनेट सर्विस बंद करने का फैसला किया। टेलीफोन और इंटरनेट सर्विस बहाली के लिए हिदायत नहीं देंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं, हम मोबाइल सर्विस खोलने का कहें और दहशत गर्दी का कोई वाकया हो जाए तो जिम्मेदार कौन? हमारा सिस्टम इंटरनेट पर मुनहसर नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इंतखाबात साफ शफाफ होंगे। रुकन इलेक्शन कमीशन निसार दुरानी कहते हैं, मोबाइल फोन सर्विस की बंदिश से इलेक्शन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन का मरकजी इलेक्शन मॉनिटरिंग कंट्रोल सेंटर फाल। आपने सब निकलना है और वोट देना है और इंशाअल्लाह ताला जीत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। पीपल्स पार्टी की रहनुमा आसफा भुट्टो ने नवाब शाह में वोट कास्ट किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो लाड़काना में वोट कास्ट करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने लाहौर में, मौलाना फजल रहमान ने डेरा इस्माइल खान में, लीगी रहनुमा मरियम औरंगजेब ने मरी में वोट कास्ट किया। निगरान वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंगी ने भी हक राय दही इस्तेमाल किया। असद कैसर ने स्वाबी में वोट डाला। हाफिज नईमुर रहमान ने नॉर्थ नाजमाबाद में वोट कास्ट किया। चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने अहलिया के हमरा वोट कास्ट किया। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में पोलिंग स्टेशन पर बदनस्बी। कराची के हल्का NA 250 के 2 पोलिंग स्टेशन पर प्रिजाइडिंग अफसर वक्त पर न पहुंचे। औरंगी टाउन सुपर ग्रामर स्कूल पोलिंग स्टेशन में अमला पहुंचा ना ही सामान। NA 248, 247 और NA 245 के मुतादिद पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग ताकीद का शिकार हुई। टंडो मोहम्मद खान में PS 67 के 1 और टोबा टेक सिंह में NA 106 के 2 पोलिंग स्टेशनों पर पोलिंग ताकीद का शिकार रही। सक्कर के हल्का NA 200 और PS 25 के पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग का अमल ताकीद का शिकार। चमन के बेशतर पोलिंग स्टेशनों का अमला गायब। निकलो पाकिस्तान की खातिर। असल शनाख्ती कार्ड उठाएं, पोलिंग स्टेशन पर जाएं, मर्जी के उम्मीदवार के निशान पर मोहर लगाएं। मोहर लगाते वक्त एहतियात बरतें। एक उम्मीदवार के इंतखाबी निशान पर ही मोहर लगाएं, वरना वोट जाया हो जाएगा। अगर 2 उम्मीदवारों के इंतखाबी निशान के दरमियानी हिस्से पर मोहर लगाई तो आपका वोट शुमार नहीं होगा। शनाख्ती कार्ड एक्सपायर्ड होने की सूरत में भी वोट कास्ट किया जा सकता है। बैलेट पेपर का कोई भी हिस्सा फाड़ने या उस पर किसी किस्म की कोई पर्ची चस्पा करने की सूरत में भी वोट शुमार नहीं होगा। किसी भी गलती की सूरत में वोटर प्रिजाइडिंग ऑफिसर से नया बैलेट पेपर हासिल कर सकता है। 10 बदुआ है कि इस मुल्क में जो खदूरत है, इस मुल्क में जो बाहमी जो मुखासमत है, इस मुल्क के अंदर जो हमने बीज बोए हैं नफरत के, अल्लाह ताला आज
اس کروڑوں عوام کی دعاؤں اور ان کے ووٹ کے نتیجے میں اس کو ختم کرے. ملک کی تقدیر عوام کے ہاتھ میں ہے. ترقی کے لیے ووٹ ڈالیں گے تو تقدیر بدلے گی. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کا سیکورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار. کہا توقع ہے یگانگت کے پھول نچھاور کرنے والی حکومت آئے گی. اسد عمر نے کہا کسی بھی جمہوری ملک میں شہری کے پاس سب سے بڑا اختیار ووٹ کی طاقت ہے. آج خاص دن ہے, اپنی طاقت کا استعمال کریں اور ضمیر کے مطابق ووٹ ڈالیں. اون چودھری کہتے ہیں خود ہر پولنگ اسٹیشن پر جا رہا ہوں, ایک ایک اسٹیشن پر پہرا دیں گے. پی پی رہنما خورشید شاہ کہتے ہیں انتخابات کے دوران انٹرنیٹ بند کرنا اچھی روایت نہیں. الیکشن بہت اہم ہے, اس کی شفافیت پاکستان کو دلدل سے نکالے. یہ شہر تو رات بھر آمادہ تھا, جاگ رہا تھا کہ صبح جا کے ووٹ دے. دیر سے شروع, جہاں پر دیر سے یہ ووٹنگ شروع ہوئی ہے وہاں پر اتنا ہی وقت دیا جائے بعد میں. جہاں جہاں ووٹنگ تاخیر سے شروع ہوئی وہاں ووٹرز کو اضافی وقت دیا جائے. ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی کا مطالبہ. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کراچی کے کئی پولنگ اسٹیشنز میں سامان موجود ہے لیکن عملہ نہیں. چوکیداروں اور ڈرائیورز کو پریزائڈنگ آفیسر بنا دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن بتائے الیکشن کے نام پر یہ کیا مذاق کیا جا رہا ہے. الیکشن کے پرامن انعقاد کے لیے ملک بھر میں 6 لاکھ سیکورٹی اہلکار تعینات. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے آرمی, سول آرمڈ فورسز, پولیس اہلکار موجود. الیکشن کمیشن کی درخواست پر کوئک ریسپانس فورس کے 1,06,942 اہلکار تعینات. پاک فوج, سول آرمڈ فورسز کے 1,30,882 اہلکار الیکشن ڈیوٹی پر مامور. پولیس کے 4,65,736 اہلکار تعینات. پاک فوج اور سول آرمڈ فورسز کے ملک بھر میں حساس علاقوں میں فلیگ مارچ. پاک فوج قانون نافذ کرنے والے ادارے ووٹرز کو پرامن ماحول فراہم کرنے کے لیے پرعزم. سب سے بڑا پینل, سب سے بڑی نشریات, نکلو پاکستان کی خاطر. ARY نیوز کی الیکشن ٹرانسمیشن پر سب کی نظر. ہر حلقے کی صورتحال پر مستند تبصرے اور تجزیے. سیکیورٹی کے بہترین انتظامات ہیں. امید ہے پولنگ ڈے امن و امان سے گزرے گا. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کہتے ہیں شہریوں کے تحفظ کے لیے اضافی نفری تعینات کی گئی ہے. نگراں وزیر اطلاع سندھ کہتے ہیں حکومت نے رابطے کا کوئی بھی ذریعہ بند کرنے کی سفارش نہیں کی. ایپیکس کمیٹی میں فیصلہ ہوا تھا کہ موبائل فون سروس بند نہیں ہوگی, لیکن یہ اختیار وفاقی حکومت کا ہے. ٹانک کے علاقے کوٹ اعظم میں پولنگ عملے پر فائرنگ سے سیکورٹی اہلکار شہید. فائرنگ کے بعد پولنگ روک دی گئی. ٹانک کے کچھ پولنگ اسٹیشنز پر پولنگ کا عملہ اور سامان نہ پہنچ سکا. پولنگ تاخیر کا شکار ہوئی. گوگل کا ڈوڈل پاکستان کے عام انتخابات کے رنگ میں ڈل گیا. گوگل کے نئے ڈوڈل میں پاکستانی جھنڈے کے ساتھ بیلٹ باکس میں ووٹ کاسٹ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. کینگروز کو ہراؤ, شاہینوں فائنل کا ٹکٹ کٹاؤ. ICC ورلڈ انڈر 19 ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں آج پاکستان اور آسٹریلیا مد مقابل. لائیو ایکشن دوپہر 1 بجے شروع ہوگا. دونوں ٹیمیں اب تک ایونٹ میں ناقابل شکست ہیں. فاتح ٹیم فائنل میں ٹاکرے میں اتوار کو بھارت سے ٹکرائے.